अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है चाइना टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान हफ्सा आसिफ। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के इश्तराक से पेश किया जाता है। नाज़रीन, इस हफ्ते भी हम चीन के मुख्तलिफ मैदानों में तरक्की का जायज़ा लेंगे। इस हवाले से मुख्तलिफ रिपोर्ट्स प्रोग्राम में शामिल हैं, तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सेगमेंट चाइना दिस वीक से। बीजिंग में चीन अफ्रीका ताउन फोरम के सरबराह इजलास की इफ्तिताही तकरीब हुई, जिससे सदर शी जिनपिंग ने खिताब किया। चीनी सदर का कहना था कि चीन और अफ्रीका जदीदियत को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करें। दोनों ममालिक के ताल्लुकात तारीख में अपनी बेहतरीन सतह पर हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग ने बीजिंग में चीन अफ्रीका ताउन फोरम 2024 के सरबराह इजलास की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि चीन अफ्रीका के साथ मिलकर अफ्रीकैन के दरमियान ताउन को गहरा करने और ग्लोबल साउथ जदीदकारी की क़यादत करने के लिए 10 शराकती एक्शन प्लान की तश्कील का ख्वाहां है। चीन और अफ्रीका दुनिया की आबादी का 1/3 हैं। हमारी जदीदकारी के बगैर कोई आलमी जदीदकारी नहीं होगी। 10 शराकती एक्शन प्लान तहजीबों के दरमियान बाहमी सीखने, तजारती खुशहाली, सनती चैन ताउन, राबता कारी, तरक्याती ताउन, सेहत, ज़राअत और माश, अफरादी तबादले, सब्ज़ तरक्की और मुश्तरका सलामती पर मबनी हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीन और अफ्रीका की जानिब से जदीदकारी की मुश्तरका कोशिश ग्लोबल साउथ में जदीदकारी की लहर का आगाज़ करेगी। शी जिनपिंग ने कहा कि ऐसे वक्त में जब हम अवामी जमहूरिया चीन के क़याम के 75वीं सालगिरह मनाने वाले हैं, तो हम हर लिहाज से एक अजीम जदीद सोशलिस्ट मुल्क की तामीर और जदीदकारी के चीनी रास्ते के ज़रिए कौमी नशत सानिया की कोशिश कर रहे हैं। अफ्रीका भी एक मरतबा फिर बेदार हो रहा है और बर्र-ए-आज़म अफ्रीकी यूनियन के एजेंडा 2063 में तय करदा जदीदकारी के अहदाफ की तरफ ठोस पेशरफ्त कर रहा है। शी जिनपिंग ने तजवीज़ पेश की कि चीन और अफ्रीका जदीदकारी को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करें, जो मुनसिफाना और शफाफ, खुली और जीत जीत वाली आवाम पर मरकूज़, मतनव्वे और जामे, माहौल दोस्त और अमन और सलामती पर मबनी हो। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीन अफ्रीका के साथ हुक्मरानी के तजर्बे के तबादले को बढ़ाने, तमाम ममालिक को उनके कौमी हालात के मुताबिक जदीद खतूत तलाश करने में मदद देने और तमाम ममालिक के लिए मसावी हकूक़ और मसावी मौक़े को यकीनी बनाने में मदद करने के लिए तैयार है। शी जिनपिंग ने इस मौके पर चीन और अफ्रीका के ताल्लुकात की मजमूई खुसूसियात को नए दौर के मुश्तरका मुस्तकबिल के हमामोस में चीन और अफ्रीका की कम्यूनिटी तक ले जाने पर जोर दिया। उन्होंने अपने कलीदी खिताब में कहा कि अफ्रीकैन की तकरीबन 70 साल की अनथक कोशिशों के बदौलत चीन और अफ्रीका के ताल्लुकात अब तारीख में अपनी बेहतरीन सतह पर हैं। चीन में दर्ज कंपनियों की साइंसी तहकीक और तरक्याती सरमायाकारी में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। लिस्टेड कंपनियों की मजमूई तहकीक और तरक्याती सरमायाकारी 750 बिलियन युआन रही। चीनी हुकाम का कहना है कि तहकीक अखराजात में इजाफा तरक्की की मजीद राहें खोलेगा। लिस्टेड कंपनियों की 2024 के नीम सालाना रिपोर्ट से पता चलता है कि इस साल की पहली छमाही में चीन में दर्ज कंपनियों की साइंसी और तकनीकी तहकीक और तरक्याती सरमायाकारी में मुस्तकिल इजाफा हुआ है। आदाद-ओ-शुमार से पता चलता है कि साल की पहली छमाही में लिस्टेड कंपनियों की मजमूई तहकीक और तरक्याती सरमायाकारी 750 बिलियन युआन रही, जो साल ब साल 0.97% का इजाफा है, जिसने लगातार कई सालों से तरक्की बरकरार रखी है। चाइना साइंस एंड टेक्नोलॉजी इनोवेशन बोर्ड और बीजिंग स्टॉक एक्सचेंज में दर्ज कंपनियों की तहकीक और तरक्की के इजाफे की शरह बेतरतीब 5.02%, 11.26% और 4.87% रही। स्ट्रेटजिक उभरती हुई सनतों, हाई टेक मैन्युफैक्चरिंग और कंप्यूटर्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल साजो सामान की सनतों जैसी सनतों ने आला जिद्दत तराजी की कुव्वत का मुजाहरा किया है, जिसमें तहकीक और तरक्की के इजाफे की शरह 5% से ज़ायद है। चीनी हुकाम के नज़दीक तहकीक और तरक्की के अखराजात में इजाफा और तहकीक और तरक्की में ज़्यादा वसाइल की सरमायाकारी तकनीकी जिद्दत तराजी में पेश रफ्त कर सकती है। चीन की लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री में मुसलसल इजाफे का रुझान देखा गया। गुज़श्ता माह के मुकाबले में खुशहाली इंडेक्स 51.5% तक पहुँच गया। ई कॉमर्स, एक्सप्रेस डिलीवरी सर्विस में तेजी देखने में आई। चाइना फेडरेशन ऑफ लॉजिस्टिक्स एंड परचेजिंग की एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन की लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री ने इस साल अगस्त में मुसलसल इजाफे के रुझान दिखाया है। खुशहाली इंडेक्स 51.5% तक पहुँच गया, जो गुज़श्ता माह के मुकाबले में
0.5% پوائنٹس کا اضافہ ہے۔ موسم گرما میں صارفین کی مضبوط طلب کی وجہ سے ای کامرس ایکسپریس ڈیلیوری سروسز میں تیزی آئی اور اگست کے لیے مجموعی حجم انڈیکس 70.6% تک پہنچ گیا، جو جولائی کے مقابلے میں 0.2% زائد ہے۔ جیسے جیسے ترقی کو مستحکم کرنے والی پالیسیاں نافذ العمل ہو رہی ہیں، صنعتی اور سپلائی چین کے اپ اسٹریم اور ڈاؤن اسٹریم حصوں کے درمیان ہم آہنگی میں تیزی آئی ہے۔ اس تیزی کے نتیجے میں لاجسٹک آپریشنز کے کل حجم اور نئے آرڈرز دونوں میں اضافہ ہوا ہے، جو صنعت کی خوشحالی میں مزید اضافے کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگست میں لاجسٹک خوشحالی انڈیکس سے پتہ چلتا ہے کہ طلب میں واپسی بالکل واضح ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سرمایہ کاری کے استحکام اور کھپت کے فروغ کی پالیسیوں کے مستقل نفاذ کے بعد صارفین کی ترقی میں اضافہ ہوا ہے۔ چائنا انٹرنیشنل بگ ڈیٹا انڈسٹری ایکسپو گویانگ شہر میں اختتام پذیر ہو گیا۔ ایکسپو نے انڈسٹری میں 83 بلین یوان کی سرمایہ کاری کو راغب کیا۔ 3 روزہ نمائش میں 414 ملکی اور بین الاقوامی کمپنیوں نے شرکت کی۔ چائنا انٹرنیشنل بگ ڈیٹا انڈسٹری ایکسپو 2024 چین کے صوبہ گوئیجو کے گوئیانگ شہر میں اختتام پذیر ہو گئی، جس نے 100 بڑے ڈیٹا انڈسٹری منصوبوں میں تقریباً 83 بلین یوان کی سرمایہ کاری کو راغب کیا۔ 3 روزہ نمائش میں 21,000 سے زائد مہمانوں اور 414 ملکی اور بین الاقوامی کمپنیوں نے شرکت کی۔ ایکسپو میں نئی پالیسیوں اور معروف تکنیکی کامیابیوں کی رونمائی کی گئی، جس میں 1300 سے زائد نئی مصنوعات اور ٹیکنالوجیز کی نمائش شامل ہے۔ تقریب میں ڈیٹا فیلڈ میں 154 تحقیقی اور تکنیکی کامیابیوں کو اجاگر کیا گیا، جس میں انٹرپرائز ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن اور ڈیٹا سپیس جیسے جدید موضوعات کا احاطہ کیا گیا۔ چین کے نیشنل ڈیٹا بیورو نے ایکسپو میں ڈیجیٹل چین کی تعمیر میں مثالی کیسز کی پہلی کھیپ کے آغاز کا اعلان کیا۔ بیورو نے قومی ڈیٹا انفراسٹرکچر کے لیے 15ویں 5 سالہ منصوبے 2026 تا 2030 کی ترقی کو فروغ دینے کے لیے کوششوں کو تیز کرنے کا بھی وعدہ کیا۔ 2015 میں شروع ہونے والی یہ ایکسپو بگ ڈیٹا کی ترقی کی ایک اہم علامت ہے۔ چین کے سرکاری اثاثوں کے ریگولیٹر کے سربراہ کا اپنے انٹرویو میں کہنا تھا کہ سرکاری ملکیتی کاروباری اداروں میں اصلاحات کی جائیں۔ انہوں نے اداروں سے معاشی ذمہ داروں کو مؤثر طریقے سے نبھانے کا مطالبہ بھی کیا۔ چین کے سرکاری اثاثوں کے ریگولیٹر کے سربراہ نے ایک حالیہ انٹرویو میں کہا کہ بنیادی مسابقت کو بڑھانا سرکاری ملکیتی کاروباری اداروں کی اصلاحات پر توجہ مرکوز کرنا ہے۔ 20ویں کمیونسٹ پارٹی آف چائنا مرکزی کمیٹی کے تیسرے کل رکنی اجلاس میں سرکاری ملکیتی اثاثوں اور انٹرپرائز اصلاحات کو ان کے بنیادی افعال اور مسابقت میں اضافے کے ذریعے گہرا کرنے کی تجویز پیش کی گئی۔ یہ نئے سفر میں اصلاحات کو مزید آگے بڑھانے کے لیے اہم ہے اور ایک بنیادی ضرورت کی نمائندگی کرتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بنیادی افعال کو بڑھانے اور بنیادی مسابقت کو بہتر بنانے کے اصول پر عمل کرنے کا مطلب ہے کہ اسٹریٹجک سپورٹ کی صلاحیتوں کو مضبوط بنانے، لوگوں کی فلاح و بہبود کو بہتر بنانے اور جدت طرازی کی صلاحیتوں کو اہمیت دینے کے لیے سرکاری ملکیتی کاروباری اداروں میں اصلاحات کی جائیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ ادارے معاشی ذمہ داریوں کو مؤثر طریقے سے نبھائیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنی سیاسی اور سماجی ذمہ داریوں کو بہتر طریقے سے سنبھالیں۔ چین کے مقامی طور پہ تیار کردہ طیارے نے اہم سنگ میل عبور کر لیا۔ C919 طیارہ 5 لاکھ مسافروں کے نقل و حمل کو کامیابی سے یقینی بنا چکا ہے۔ اس طیارے میں 192 نشستوں کی گنجائش موجود ہے۔ چین کے مقامی طور پر تیار کردہ C919 طیارے نے ایک آپریشنل سنگ میل عبور کیا ہے، جو اتوار تک 5 لاکھ مسافروں کے نقل و حمل کو کامیابی سے یقینی بنا چکا ہے۔ کمرشل ایئرکرافٹ کارپوریشن آف چائنا کی جانب سے تیار کردہ C919 ایک نیرو باڈی ٹرنک طیارہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ اسے بڑے شہروں کے درمیان بین الاقوامی روٹس یا ٹرنک روٹس کی خدمت کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ 28 مئی 2023 کو کمرشل پروازوں کے آغاز کے بعد سے C919 طیاروں نے 10,000 سے زائد گھنٹے محفوظ پروازیں کی ہیں اور 3,700 سے زائد تجارتی پروازیں مکمل کی ہیں۔ ادارے کے مطابق C919 طیارے میں 192 نشستوں کی گنجائش ہے، جس کی رینج 5,555 کلومیٹر تک ہے۔ تاحال کمپنی نے
مختلف صارفین کو 9 C919 طیارے فراہم کیے ہیں۔ یہ طیارہ چین کی وسیع سول ایویشن مارکیٹ کے ساتھ مل کر اپنی مطابقت پذیری، جدید ٹیکنالوجی اور کارکردگی کی صلاحیتوں کی وجہ سے مارکیٹ کی امید افزا آؤٹ لک کے لیے تیار ہے۔ شینزو 18 کا عملہ چین کے خلائی اسٹیشن پر تحقیقات میں مصروف ہے۔ چائنا مینڈ اسپیس ایجنسی نے عملے کی تازہ ترین فوٹیج جاری کر دی۔ تینوں خلاباز 4 ماہ سے زیادہ عرصے سے مدار میں موجود ہیں۔ شینزو 18 کا عملہ چین کے خلائی اسٹیشن تھیانگنگ پر مختلف مطالعات، تحقیق اور روزمرہ کے ضروری کاموں میں مصروف ہے۔ چائنا مینڈ اسپیس ایجنسی نے عملے کی تازہ ترین فوٹیج جاری کی، جس میں خلائی سائنس کے تجربات، اسٹیشن کے ماحول کی نگرانی اور اسٹیشن مینجمنٹ میں ان کے جاری کام کو دکھایا گیا ہے۔ 25 اپریل کو کامیابی سے لانچ کردہ شینزو 18 کے تینوں خلاباز 4 ماہ سے زائد عرصے سے مدار میں موجود ہیں اور ان کا خلائی مشن اب اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ پچھلے ہفتے عملے نے خلائی اسٹیشن کی رہائش کو بہتر بنانے کے لیے ایک پروگرام پر توجہ مرکوز کی۔ اسٹیشن کی پینورامیک امیجنگ اور 3D اسکیننگ مکمل کی۔ یہ تحقیق مقامی طول و عرض، ساز و سامان کی ترتیب اور صارف انٹرفیس کے استعمال کے بارے میں اعداد و شمار جمع کرتی ہے تاکہ رہائش سے جڑے مسائل کی شناخت اور تجزیہ کیا جا سکے، جو مستقبل کے خلائی اسٹیشنوں کے ڈیزائن کو بہتر بنانے کے لیے ڈیٹا سپورٹ پیش کرتا ہے۔ خلائی حیاتی سائنس اور بائیو ٹیکنالوجی کے شعبے میں عملے نے ایک چھوٹے سینٹریفیوج ماڈیول کا استعمال کرتے ہوئے خلائی تابکاری کے نقصان اور این ایروبک آرکیا کے مطابقت پذیری پر تحقیق کی ہے۔ چین کے صوبے ہینان کی کاؤنٹی نے صدیوں پرانے فن تعمیر کو بحال کر لیا۔ نوجوان سیاحوں کی بڑی تعداد اس وقت کاؤنٹی کا رخ کر رہی ہے۔ شنشیان کاؤنٹی ایک صوبائی ویٹ لینڈ پارک کا گھر بھی کہلاتی ہے۔ چین کے صوبہ ہینان کی ایک کاؤنٹی کی جانب سے اپنے صدیوں پرانے فن تعمیر کو بحال کرنے اور اپنے قدرتی حسن کو محفوظ رکھنے کا نتیجہ یوں برآمد ہوا ہے کہ نوجوان سیاحوں کی ایک بڑی تعداد اس وقت کاؤنٹی کا رخ کر رہی ہے۔ شنشین کاؤنٹی ایک صوبائی ویٹ لینڈ پارک کا گھر کہلاتی ہے۔ یہاں پانی کے بہاؤ کو بہتر بنانے کے لیے حال ہی میں ایک پرانا ندی ڈیم دوبارہ تعمیر کیا گیا ہے۔ علاقے کے حیرت انگیز قدرتی ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے کاؤنٹی نے ایک محفوظ واک وے دریا کی تعمیر کے موقع کا فائدہ اٹھایا اور ڈیم کو بھی ایک نئے پرکشش انداز سے ڈیزائن کیا گیا۔ نئے ڈیم نے ویٹ لینڈ پارک کی جانب سیاحوں کی بڑی تعداد کو راغب کیا ہے۔ مقامی حکام کے نزدیک اس مقام کے قدیم ماحولیات اور منفرد نوعیت کے حوالے سے نوجوانوں کی محبت توقعات سے کہیں زیادہ ہے۔ سیاحوں کے نزدیک یہ جگہ بے مثال قدرتی خوبصورتی سے مالا مال ہے اور فطرت میں سانس لینا ان کے دل و دماغ کو سکون پہنچاتا ہے۔ یہاں کے اصل ماحول اور تاریخی عناصر کو محفوظ رکھتے ہوئے سیاحوں کی تفریح کی خاطر نو تعمیر شدہ کافی شاپس اور تھیم ریستوران بھی شامل ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا سنگل کلسٹر انٹیلیجنٹ کمپیوٹنگ سینٹر چین میں فعال ہو گیا۔ ذہین کمپیوٹنگ سینٹر تمام AI ایکسیلریٹر کارڈز کو ایک کلسٹر میں ضم کرتا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سنگل کلسٹر انٹیلیجنٹ کمپیوٹنگ سینٹر چائنا موبائل انٹیلیجنٹ کمپیوٹنگ سینٹر شمال مشرقی چین کے صوبہ ہیلونگجیانگ کے دارالحکومت ہاربن میں فعال ہو گیا۔ تقریباً 18,000 مصنوعی ذہانت کے ایکسیلریشن کارڈز اور 6.9 ای فلاپس کی کمپیوٹنگ طاقت پر مشتمل اس سہولت میں ایک کلسٹر کے لیے سب سے بڑا کمپیوٹنگ پاور اسکیل اور مقامی طور پر تیار کردہ نیٹ ورک آلات نیٹ ورکنگ کا سب سے بڑا پیمانہ شامل ہے۔ ذہین کمپیوٹنگ سینٹر کھربوں پیرامیٹرز کے حامل لارج ماڈلز کی تربیت کی حمایت کرنے کے لیے تمام AI ایکسیلریٹر کارڈز کو ایک کلسٹر میں ضم کرتا ہے۔ بلڈنگ بلاکس جیسے ہزاروں GPU چپس کو جوڑنے کے لیے جدید اسمارٹ کمپیوٹنگ نیٹ ورک ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے یہ مرکز GPU نوڈز کے مابین مواصلات کی کارکردگی کو نمایاں طور پر بڑھاتا ہے اور ڈیٹا ٹریننگ کو مکمل کرنے کے دورانیے کو 20% تک کم کرتا ہے۔ اس طرح ایک سپر کمپیوٹنگ پاور کلسٹر تشکیل دیتا ہے۔ کاشغر میں 5G اور AI ٹیکنالوجیز کے انضمام کی بدولت سیاح بہتر سفری تجربے سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یہاں بہت سے اسٹور لائیو سٹریمنگ کے ذریعے بھی صارفین کو راغب کر رہے ہیں۔
شمال مغربی چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے قدیم شہر کاشغر کا دورہ کرنے والے سیاح اس موسم گرما میں 5G اور AI ٹیکنالوجیز کے انضمام کی بدولت بہتر سفری تجربے سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ قدیم شہر کاشغر اپنی منفرد ثقافت، روایتی پکوانوں اور منفرد فن تعمیر کی وجہ سے جانا جاتا ہے، جو دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے۔ اب اس کے تمام خوبصورت مقامات پر دستیاب جدید 5G اور AI خدمات نے سیاحوں کو مزید انتخاب اور دکانوں کے مالکان کو زیادہ کاروباری مواقع فراہم کیے ہیں۔ مثال کے طور پر تصاویر لینے کے لیے ویغور شہزادی کا لباس پہننا اس قدیم شہر میں سیاحوں کے لیے سب سے مقبول سرگرمیوں میں سے ایک ہے، اور بہت سے اسٹور لائیو سٹریمنگ کے ذریعے صارفین کو راغب کرتے ہیں۔ مقامی افراد کے نزدیک انٹرنیٹ کا معیار ان کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ تقریباً تمام صارفین آن لائن لائیو سٹریمنگ روم سے خریداری کرتے ہیں۔ بیجنگ میں چائنا میڈیا گروپ کی جانب سے افریقی پارٹنرز میڈیا ایونٹ کا اہتمام کیا گیا۔ ایونٹ میں افریقی میڈیا اداروں کے نمائندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ ایونٹ ثقافتی تبادلے اور باہمی تفہیم کو فروغ دینے کا اہم پلیٹ فارم ہے۔ بیجنگ میں چائنا میڈیا گروپ کے زیر اہتمام افریقی پارٹنرز میڈیا ایونٹ میں شرکت کرنے والے افریقی میڈیا اداروں کے نمائندوں نے کہا کہ میڈیا ثقافتی تبادلے اور باہمی تفہیم کو فروغ دینے کا ایک اہم پلیٹ فارم ہے۔ اس تقریب کا مقصد چین اور افریقہ کے درمیان میڈیا کے تبادلے اور تعاون کو گہرا کرنا ہے، جبکہ ڈیجیٹل دور میں ثقافتی تبادلے اور باہمی سیکھنے کو فروغ دینا ہے۔ اجلاس میں چین اور 20 سے زائد افریقی ممالک سے بین الاقوامی تنظیموں، میڈیا، تھنک ٹینکس اور دیگر شعبوں کے 200 سے زائد نمائندوں نے شرکت کی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ چین اور افریقہ دونوں میں میڈیا کو جیت جیت تعاون کے اصول پر عمل کرنا چاہیے اور چین افریقہ تعاون اور ترقی کی زبردست کہانیاں بتانی چاہیے۔ تقریب میں CMG نے 25 افریقی ممالک کے 64 معروف افریقی میڈیا اداروں کے تعاون سے ایک انیشیٹو کا بھی آغاز کیا۔ یہ اقدام چین اور افریقہ کے درمیان اعلیٰ معیار کی میڈیا شراکت داری قائم کرنے کی وکالت کرتا ہے، اور اس کا مقصد چین اور افریقہ کے درمیان مشترکہ تقدیر کی اعلیٰ سطح کی کمیونٹی کی تعمیر کے مقصد کے ساتھ گلوبل ساؤتھ ممالک کی آوازوں کی معروضی اور منصفانہ نمائندگی ہے۔ چین میں کافی کی مقبولیت میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ شونگشا شہر میں کافی سٹورز کی بڑھتی تعداد سے ترقی کے نئے مواقع پیدا ہونے لگے۔ اس حوالے سے چین کی افریقہ کے ساتھ تجارت 8.7 بلین یوان سے تجاوز کر گئی ہے۔ چین میں کافی کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اور چین افریقہ تجارتی تعاون کو گہرا کرنے کی بدولت قیمتوں میں کمی کے ساتھ وسطی چین کے چانگشا شہر میں کافی سٹورز نے ترقی کے نئے مواقع اور ایک پھلتی پھولتی مارکیٹ دیکھی ہے۔ یہ تبدیلیاں چین کے چانگشا ایریا پائلٹ فری ٹریڈ زون کی طرف سے لائی گئی ہیں، جس نے افریقی کافی کے لیے پورے عمل کو ہموار کیا ہے، جس میں براہ راست سورسنگ، گھریلو پروسیسنگ، برانڈ انکیوبیشن اور مصنوعات کی فروخت شامل ہے۔ کافی کے علاوہ صوبہ ہونان نے کافی، میوہ جات اور دیگر مصنوعات کے لیے 6 درآمدی صنعتی چینز قائم کی ہیں، نیز چھوٹی زرعی مشینری اور ہارڈ ویئر کے لیے 4 برآمدی چینز قائم کی ہیں۔ ستمبر 2020 میں ہونان فری ٹریڈ زون کی منظوری کے بعد سے افریقہ کے ساتھ کل تجارت 8.7 بلین یوان سے تجاوز کر گئی ہے۔ چینی حکام کے نزدیک اس وقت افریقی زرعی اور غذائی مصنوعات کے داخلے کے لیے پیشگی تشخیص کے طریقہ کار کی تلاش کر رہے ہیں، جس کا مقصد طریقہ کار کو آسان بنانا اور چین میں داخل ہونے والی افریقی زرعی مصنوعات کے لیے ایک سبز چینل قائم کرنا ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے مندوب نے یوکرین بحران کے خاتمے پر زور دیا۔ کینگ شوانگ کا کہنا تھا کہ میدان جنگ میں ہتھیار بھیجنے سے دیر پام نہیں آئے گا، متعلقہ فریقوں کو امن اور انسانیت کو ترجیح دینی چاہیے۔ اقوام متحدہ میں چین کے مندوب نے روس کی درخواست پر یوکرین میں اسلحے کی درآمد کے معاملے پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں تمام متعلقہ فریقوں پر زور دیا کہ وہ پرامن کوششوں کے ذریعے یوکرین بحران کو ختم کریں۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل مندوب وین شوینگ نے اجلاس میں کہا کہ میدان جنگ میں ہتھیار بھیجنے سے دیر پا امن نہیں آئے گا اور تمام متعلقہ فریقوں کو امن اور انسانیت کو ترجیح دینی چاہیے اور
जंग बंदी और दुश्मनी के खात्मे के लिए सफारती कोशिशों में वसाइल और तवानाई सर्फ करनी चाहिए। उन्होंने निशानदेही की कि मौजूदा तवज्जो 3 उसूलों की पासदारी पर मरकूज़ है कि मैदान जंग में तोसी ना हो, जंग में इजाफा ना हो और किसी भी फरीक की जानिब से आग के शोलों को हवा ना दी जाए ताकि सूरत हाल को जल्द अज जल्द ठंडा किया जा सके। चीनी मंदूब ने मज़ीद कहा कि तनाज़े के फ़रीक़ैन को सियासी अज़्म का मुज़ाहरा करने, अपने मकासद को हम आहंग करने और अमन मुज़ाकरात शुरू करने के लिए जितनी जल्दी मुमकिन हो जंग को रोकने की ज़रूरत है। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान लिन जियान ने बीजिंग में प्रेस ब्रीफिंग की। उनका कहना था कि चीन पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों की शदीद मज़म्मत करता है, मुतासरीन के लवाहिकीन के साथ गहरी ताज़ियत का इजहार करते हैं। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान लिन जिन ने बीजिंग में एक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा कि चीन पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों की शदीद मज़म्मत करता है और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को आगे बढ़ाने में पाकिस्तान की भरपूर हिमायत जारी रखेगा। उन्होंने ये बयान सूबा बलोचिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों के बारे में मीडिया के एक सवाल के जवाब में दिया। तर्जुमान ने कहा कि मुतल्लिका रिपोर्ट्स चीन के मुशाहिदे में आई हैं और हम दहशतगर्द हमलों की शदीद मज़म्मत करते हैं और मुतासरीन के लवाहिकीन के साथ गहरी ताज़ियत का इजहार करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीन हर किस्म की दहशतगर्दी की सख्ती से मुखालिफत करता है और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को आगे बढ़ाने, समाजी इत्तेहाद और इस्तेहकाम को बरकरार रखने और आवाम के तहफ़्फ़ुज़ में पाकिस्तान की भरपूर हिमायत जारी रखेगा। चीन पाकिस्तान के साथ इंसदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी ताउन को मज़ीद मुस्तहकम करने और इलाकाई अमन और सलामती के मुश्तरका तहफ़्फ़ुज़ का ख़्वाह है। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। पाकिस्तानी सफ़ीर बराए चीन खलील हाशमी का कहना है कि चीन ने 800 मिलियन अफराद को खत्ते गुर्बत से निकाला। चीन की मुआशी तरक्की का महवर लोग हैं, जबकि मगरबी मुआशरे में फ़र्द वाहिद पर तवज्जो की वजह से अदम मसावात कायम होता है। जब चीन आने के बाद तो आपने अपनी आंखों से तो हकीकी चीन को भी देखा है, तो आप चीन की इक़्तिसादी और समाजी तरक्की के बारे में आपके जो मुशाहिदात क्या है, और जैसा कि जो आपने ज़िक्र दिया क्या है कि चीन अपने लोगों को बेहतर ज़िंदगी देने के लिए ये चीनी तरज़ की जदीदकारी फ़रोग़त दे रहा है, तो आपके ख़्याल में ये चीनी तरज़ की जदीदकारी मग़रिब ममालिक के जदीदकारी के दरमियान क्या फ़र्क है, और क्या ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए कोई हवाला फ़राहम करती है? जी, पहली बात तो ये है कि ये चीन का जो ये तजर्बा रहा है, इसमें बहुत सारा हमारे पास अब सबूत मौजूद हैं कि ये एक इंतहाई शानदार और एक इंतहाई कामयाब तजर्बा रहा है। और उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि एक जनरेशन के अंदर तकरीबन 800 मिलियन के करीब लोग जो हैं वो इंतहाई गुर्बत की लकीर से ऊपर उनको चीन लेकर आया, और ये सिर्फ 25-30 साल के अंदर अंदर। तो ये एक बहुत बड़ा कारनामा है, और ये इसी वजह से मुमकिन हुआ है कि जो चीन की अपनी सोच है, जो अपनी फ़लसफ़ा है कि जो तरक्की, जो माशी तरक्की है, वो लोगों, उसका महवर लोग होने चाहिए और वो बराबरी की बुनियाद पे होनी चाहिए, और उसके अंदर जो रियासत है और हुकूमत का एक कलीदी किरदार है। तो उसमें जो मसावात का अमल है, जो अदल का अमल है, जो मेहनत का दखल है, वो बहुत ज़्यादा है। इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये जो मग़रबी मईशत के जो सोच है, उसमें वो इनफरादी तौर पे जो फ़र्द वाहिद है उसकी ज़्यादा बात की जाती है। तो जो पूरे माशरे की तरक्की है वो बाज़ औक़ात फिर उससे वो पीछे रह जाती है। तो उस वजह से माशरे में जो तफावत है गरीब से गरीब तर, बहुत सारे लोग इस तरह फिर गुर्बत की लकीर से नीचे चले जाते हैं, कुछ लोग जो हैं बहुत अमीर हो जाते हैं। तो इस सिलसिले में चीन का जो सोच रही है वो ये है कि सबको साथ लेके चलना है। तो उसका हमने सबूत देखा है। मैं ख़ुद बहुत सारे शहरों में गया हूँ। मैं 15 साल पहले भी चीन में था और मैंने देखा है कि चीन ने हमजहती तरक्की की है।
ماحولیاتی اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے. تو اس کے اثرات جو ہیں وہ چین کے اندر تو بہت نمایاں ہیں، لیکن اب اس کے اثرات وہ پھیلتے جا رہے ہیں دوسری دنیا میں، خاص طور پہ جو ترقی پذیر ممالک ہیں. چین اپنے جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے اس کے ذریعے، جو گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو ہے اس کے ذریعے، اور جو پریزیڈنٹ شی جن پنگ کہتے ہیں گلوبل کمیونٹی آف وتھ شیئرڈ فیوچر، تو ان مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے چین اپنی جو ترقی کا تجربہ ہے اور جو اس کے ثمرات ہیں وہ باقی دنیا کے ساتھ جو ہے وہ ان کو شیئر کر رہا ہے. پاکستان کے لیے بھی اس کے اندر کافی چیزیں سمجھنے کی ہیں، سیکھنے کی ہیں کہ کس طریقے سے چین نے غربت کا خاتمہ کیا، کس طریقے سے چین نے ماحولیاتی جو پولوشن تھی اس کو، خاص طور پہ اس میں جو ہوا کی آلودگی ہے اس کو کیسے بہتر کیا. اس کے علاوہ معیشت یا معاشی ترقی کے لیے جو اچھی پلاننگ کی ضرورت ہے، جو اچھی عمل درآمد کی ضرورت ہے، اچھی پالیسیاں بنانے کی ضرورت ہے، تو اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس سے ہم چین سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں اور سیکھ بھی رہے ہیں. اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز میں سی پیک کے موضوع پر مباحثہ ہوا. ماہرین نے سی پیک کے بارے میں منفی معلومات کے پھیلاؤ اور میڈیا کے کردار پر بات کی. حال ہی میں اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کی میزبانی میں سی پیک پر بیانیے اور میڈیا کے کردار کے موضوع پر ایک گول میز مباحثے کے دوران متعدد ماہرین نے اس بات پر زور دیا کہ چین کا اقتصادی بہتری کے بارے میں منفی تشہیر کے سدباب کے لیے فعال کارروائی کرنی ہے. انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کے صدر سفیر جوہر سلیم، چائنا اسٹڈیز سینٹر کے ڈائریکٹر ڈاکٹر دولت شبیر، ڈاکٹر یاسر مصیر، سابق ڈائریکٹر میڈیا اینڈ پبلیکیشن منسٹری آف پلاننگ چائنا میڈیا گروپ کے اعتصام الحق، اور ڈاکٹر طاہر ممتاز عوام، سابق ڈائریکٹر چائنا اسٹڈیز سینٹر ہوموسیس یونیورسٹی نے سی پیک کے بارے میں پھیلائی جانے والی غلط معلومات کا مقابلہ کرنے میں میڈیا کے کردار پر بات چیت کی. انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کے صدر سفیر جوہر سلیم نے سی پیک کی تعمیر اور ترقی سے پاکستان میں آنے والی تبدیلیوں کو سراہا. سی پیک جو ہے یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے، ظاہر BRI کا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے. اس سے پاکستان کے مختلف شعبوں میں جو انویسٹمنٹ آئی ہے، جو پروجیکٹ شروع ہوئے ہیں، خصوصاً میں ذکر کروں گا انرجی کے شعبے میں جہاں پہ ہم ایک ڈیفیشنسی فیس کر رہے تھے، پھر اس کے بعد انفراسٹرکچر بلڈنگ کے شعبے میں. لیکن میرے خیال میں اس کا جو سب سے اہم پہلو ہوگا وہ ہوگا جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں، بیکاز وہ ہیں جو کہ سی پیک جو اس سے پہلے ہوا ہے وہ اس کا ایک قسم کا گراؤنڈ ورک لے کر رہا تھا. لیکن جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں وہ ہوں گے جو اس کا بینیفٹ عوام تک پہنچائیں گے. اس سے بہت ہی زیادہ جابز کریٹ ہوں گے، پاکستان کی ایکسپورٹس زیادہ ہوں گی، پاکستان میں ٹیکنالوجی جو ہے نا، جو خاص طور پہ خصوصاً جو ہم امید کر رہے ہیں کہ چائنا کے ساتھ چین سے ان کی آؤٹ سورسنگ ہوگی. چائنا کیونکہ اب موو کر رہا ہے ہائی کوالٹی گروتھ کی طرف، تو ان کی جو انٹرمیڈیٹ انڈسٹریز ہیں بہت زیادہ، وہ پاکستان میں بہت زیادہ انویسٹ کریں گی، اپنی ٹیکنالوجی لائیں گی، اور پاکستان کی جو پروڈکشن کیپیسٹی ہے انڈسٹریل وہ بہت زیادہ بڑھے گی اس سے. تو پاکستان جو ہے اس میں یہ ہمہ گیر اس کے پہلو ہیں جن سے دونوں ملکوں کو بہت فائدہ ہوگا. انہوں نے سی پیک کو مزید آگے بڑھانے کے لیے میڈیا کے کردار پر بھی زور دیا. بہت زیادہ اس کے بارے میں کچھ بدگمانیاں کہیں کچھ کوارٹرز میں ہیں سی پیک کے بارے میں، جس کو ہم مسپرسیپشنز کہتے ہیں یا مس انفارمیشن بھی کہہ لیں اس کو. میڈیا کا اس میں بہت اہم رول ہے کہ ایک تو ان جو ہے نا غلط فہمیوں کو دور کرنا، ان مسپرسیپشنز کو ایڈریس کرنا، اس مس انفارمیشن کو ایڈریس کرنا، اور دوسرا ایک اس کی کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرنا. دیکھیے کوئی بھی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، سی پیک میں بھی کوئی غلطیاں ہوں گی، اس میں بھی کوئی ایسی چیزیں ہوں گی جہاں پہ امپروومنٹ کی یا کریکشن کی ضرورت ہوگی. تو میڈیا اس کو جو ہے نا آبجیکٹیولی پوائنٹ آؤٹ کرے تاکہ جو سی پیک کے پالیسی ساز ہیں دونوں ملکوں کے میں جو بیٹھے ہیں وہ اس کو اور بہتر کریں، تاکہ اس کے جو بینیفٹس ہیں، اس کے جو دونوں کو فائدے ہیں دونوں ملکوں کے لیے، وہ پہلے سے بھی زیادہ بڑھیں اور وہ فائدے
पीपल सेंट्रिक हों। इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज में चाइना स्टडी सेंटर के सीनियर मुहक्किक लिजबान नसीब ने इस सेमिनार की अहमियत के बारे में बताया। आज का सेमिनार इसलिए इम्पोर्टेंट है कि सीपैक एक ऐसा प्रोजेक्ट था जो पाकिस्तान में उस वक्त आया 2013 में, जब पाकिस्तान दहशतगर्दी की लपेट में था, कोई इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आ रही थी, पाकिस्तान के लिए कोई होप नहीं थी। ये उस वक्त आया जब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का चांस ही नहीं था। जब सीपैक आया तो एक नई होप आई पाकिस्तान में, उम्मीद आई कि हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी अब जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ चलेंगे और अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे। लिहाजा इसलिए ये इम्पोर्टेंट था कि इसके ऊपर कुछ ऐसे कंट्रीज थे जिनकी खुशी नहीं थी कि पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता निकल जाएगा, तो उन्होंने एक नैरेटिव बिल्ड करना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान में जो सीपैक आ रहा है उससे लोन्स आएंगे, डेट आएगा, लोगों की डिस्प्लेसमेंट होगी, लोग बेघर भी होंगे, जॉब्स नहीं मिलेंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर अननेसेसरी बन रहा है। तो लिहाजा इस चीज़ को दिखाने के लिए कि सीपैक एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसकी कंप्लीशन को रोका जा रहा है और इसके ऊपर जो नैरेटिव बनाया गया है वो गलत नैरेटिव है। असल नैरेटिव ये है कि सीपैक अगर बन जाता है, और अभी बना भी नहीं है, तो बहुत सारे लोग जॉब से वाबस्ता हैं, जॉब्स मिल रही हैं। और ये मीडिया का रोल कि आप दिखाएं, आप नेगेटिविटी ना दिखाएं। नेगेटिविटी, क्रिटिक इज़ पॉजिटिव, अगर क्रिटिसिज्म जाए तो वो अच्छा होता है, लेकिन आप ये नहीं दिखाते कि 10 लोगों का घर चला गया, 1000 लोगों को जॉब मिल गई। वो 1000 लोगों की जॉब को नहीं देखते, वो 3 लोगों के डिस्प्लेसमेंट को देखते हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि हमें मीडिया का रोल हाईलाइट करना था कि मीडिया कैसे उस चीज़ों को दिखा सकता है कि इससे लोग बेनिफिशरी कहाँ कहाँ पे हैं। तो बहुत बेनिफिशरी है इसमें, बायलैटरली पाकिस्तान भी, चाइना भी, और यहाँ के लोकल लोगों को, स्पेशली जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं। मेरा मकसद ये है कि मीडिया वो क्यों नहीं दिखाता कि वहाँ पे लोगों को स्किल मिल रही है, लोग स्किल लेने के बाद अपना जो छोटे छोटे बिजनेसेस शुरू कर रहे हैं, वो इकोनॉमी का हिस्सा बन रहे हैं, वेमेन एम्पावरमेंट हो रही है, जेंडर पैरिटी आ रही है, वो कोई नहीं दिखा रहा। तो मैं कह रहा हूँ मीडिया को इस चीज़ को भी दिखाना चाहिए। तकरीब में कौमी और बैनुल अक़वामी मीडिया के नुमाइंदों, सफारतकारों, माहिरीन तालीम, मुहक्किकीन और यूनिवर्सिटी के तलबा ने भरपूर शिरकत की। चीन में तंजानिया के तालिब इल्म ने चीन की तरक्की को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से उजागर किया। नौजवान का मकसद हकीकी चीन को अफ्रीका में दिखाना और दोनों खित्तों को करीब लाना है। तंजानिया के शहर एयोबोतियो वेले ज़ीजियांग नॉर्मल यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे हैं। चीन में तालीम हासिल करने वाले तंजानिया के एक तालिब इल्म ने वीडियोस के ज़रिए चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की और चीन में अपने तजर्बात को शेयर करने के लिए अपने मुनफरिद नुक्ता नज़र का इस्तेमाल किया है, जिसका मकसद हकीकी चीन को अफ्रीका में दिखाना और दोनों खित्तों को करीब लाना है। तंजानिया से ताल्लुक़ रखने वाले अयूबो त्योले, जो मशरकी चीन के सूबा ज़ीजियांग में ज़ीजियांग नॉर्मल यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे हैं, तंजानिया ज़ैम्बिया रेलवे के साथ ही पले बड़े हैं। उनका कहना है कि उनके दादा ने उन्हें बताया कि चीन ने रेलवे की तामीर में तंजानिया की मदद की थी, जो चीन अफ्रीका दोस्ती का सबूत है। चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की से मुतासिर वो मुख्तसर वीडियोस के ज़रिए चीन की रोज़मर्रा की तब्दीलियों को फिल्मबंद करते हैं, जिससे अफ्रीकियों के लिए चीन को समझने का एक अच्छा मौका फराहम हो रहा है। इसके साथ ही वो चीन को अफ्रीका के करीब लाने और ज़्यादा से ज़्यादा चीनी लोगों को अफ्रीका की जानिब राग़िब करने के लिए सख्त मेहनत कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी में अयूबो त्योले ने कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट में चीनी ज़बान की तालीम हासिल की, जिसने उनके लिए एक नई दुनिया खोल दी। उनका कहना है कि वो तंजानिया के पहले तालिब इल्म हैं जिन्होंने शेर और ड्रैगन डांस में महारत हासिल की है। 6 साल कबल वो चीनी ज़ुबान में बैनुल-अक़वामी तालीम हासिल करने के लिए चीन आए थे। उन्होंने ड्रामा और रिवायती चीनी ओपरा भी सीख रखा है। फिर उन्होंने चीन के मुख्तलिफ मकामात का दौरा करना शुरू किया और अपनी दिलचस्पी की बुनियाद पर मुख्तसर वीडियोस बनाना शुरू की। इस तरह अब उनकी वीडियोस की बदौलत ज़्यादा से ज़्यादा अफ्रीकी चीन और इसकी तरक्की के बारे में सीखते रहते हैं। वो चीन में हाईटेक ज़रई मशीनरी से काफ़ी मुतासिर थे, जो लेबर को नुमायां तौर पर कम करती है और ज़राअत पर इन्हिसार करने वाले अफ्रीका के लिए बहुत मुतासिर कुन है। उन्होंने ये भी देखा कि किस तरह एक वर्कशॉप में सिर्फ 4 मिनट में योगा पैंट्स तैयार की जा सकती हैं। अपने फारिग औकात में अयूबो त्योले अपनी यूनिवर्सिटी में स्वाहिली पढ़ाते हैं। उनका मानना है कि ज़बान और सकाफ़त लोगों के दरमियान बेहतरीन पुल का किरदार अदा कर सकती है। अगस्त के अवाइल में बीजिंग में दोपहर के 40 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत में मलावी के तालिब इल्म फेरी और इनके हम जमात चाइना एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की तजर्बाती फील्ड में सोयाबीन की अफजाइश का मुआयना कर रहे हैं।
कुछ दिन पहले वो अपने आबाई शहर से चीन वापस आए और सोयाबीन की नशोनुमा पर आला दर्जा हरारत के असरात के बारे में आदाद व शुमार जमा करने के लिए खेतों में गए, जो उनके मुताले का एक अहम हिस्सा है। फेरी ने कहा कि हम तमाम चीज़ों को देखते हैं, हम चेक करते हैं कि पौधों का इलाज काम कर रहा है या नहीं और बेहतरीन फसल के लिए हमें क्या करना चाहिए। हमें ये चेक करना होगा कि ये कौन सी बीमारी है, हम इसे रिकॉर्ड कर रहे हैं। 30 साला फेरी एक ज़रई माहिर हैं। उन्होंने कहा कि मलावी में 2 करोड़ से ज़ायद आबादी में से तकरीबन 80% छोटे काश्तकार हैं। फसलों में बीमारियों और कीड़ों पर काबू पाने के मौसर तरीक़ों की कमी के साथ साथ जदीद ज़रई तकनीक की कमी की वजह से बहुत से किसान अच्छी फसल हासिल नहीं कर पाते। फेरी को उम्मीद है कि वो पेस्ट कंट्रोल के माहौल दोस्त तरीक़ों और ज़मीन की ज़रख़ेज़ी में इजाफे को फ़रोग़ देंगे और यूनिवर्सिटी में हासिल करदा उलूम से अपने मुल्क के छोटे काश्तकारों की पैदावारी सलाहियत और आमदनी में इजाफा करेंगे। फेरी ने कहा कि हम मिट्टी की जांच करें तो हमें मालूम होता है कि एक गांव में ज़मीन को सिर्फ नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, लेकिन हम इसे सिर्फ खालिस नाइट्रोजन नहीं दे सकते क्योंकि हमारे पास सिर्फ मुरक्कब खाद होती है। लिहाजा अगर हम अपनी खाद खुद बना सकें तो इससे मदद मिल सकती है। आदाद शुमार जमा करने के बाद फेरी ने अपने हम जमातों को मकई की ऊंचाई और इसके तने की मोटाई की पैमाइश करने में मदद की ताकि इसकी नशोनुमा का अंदाज़ा लगाया जा सके। ये मलावी की वजारत ज़राअत की एक ओहदेदार और मकई की मकामी माहिर लेरा का तजर्बाती मंसूबा था। लेरा और फेरी दोनों ने एक कोऑपरेटिव पोस्ट ग्रेजुएट तालीमी प्रोग्राम में शमूलियत हासिल की, जिसे चीन अफ्रीका साइंस और टेक्नोलॉजी बैकयार्ड के नाम से जाना जाता है। लेरा का कहना है कि मलावी में मकई अहम फसल है, लेकिन फ़ी हेक्टर पैदावार सिर्फ 130 से 200 किलोग्राम के दरमियान है। पिछले साल जब वो मलावी वापस गईं तो उन्हें यूनिवर्सिटी में सीखी गई टेक्निक को लागू करने का मौका मिला और नताइज तवक्कुआत से काफ़ी अच्छे थे। पिछले साल फेरी और इनके 5 दीगर साथियों ने मलावी के एक गांव में मकामी किसानों के साथ ताउन किया था। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे का बुनियादी मकसद तकनीकी माहिरीन और किसानों को एक साथ काम करने का मौका फराहम करना है। टेक्नोलॉजी का बेहतर नफाज सही मानों में ज़रई उमूर में मशगूल होने और किसानों को टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के काबिल बनाने में मुज़मिर है। फेरी ने कहा कि आप देख सकते हैं कि किसान अपने खेतों से ज़्यादा पैदावार हासिल करके कितने खुश हैं। गुज़िश्ता नवंबर में मलावी ने 3 नए साइंस टेक बैकयार्ड कायम किए। चीन से हासिल की गई तालीम और तजर्बे की बदौलत फेरी मलावी के कासिंगो ज़िले के लिसाजी शहर में साइंस बैकयार्ड के सरबराह बन गए। वो अपने मुल्क के लिए ज़रई मैदान में ज़्यादा से ज़्यादा खिदमात सरअंजाम देने की तवक्को रखते हैं। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। चीनी रवायती लिबास हानफू अब सिर्फ तारीख की बाज़गश्त नहीं रहा। हानफू लिबास मुख्तलिफ अदवार के साथ खुद को कदीम के साथ जदीद अंदाज में ढाल चुका है। सोशल मीडिया पर भी हानफू व्लॉगर्स की नई पसंद बन चुका है। चीनी तहजीब की हजारों साल पर मुहित दवीर तारीख है और इस वसीह सरजमीन ने रंगीन कौमी मलबूसात को जन्म दिया है। लिबास न सिर्फ लोगों को मौसमी असरात से बचाता है बल्कि मुख्तलिफ खानदानों के लोगों के ख़यालात और जमालियात की भी अक्कासी करता है। लिबास को जिस्म पर बहने जाने वाली तारीख की किताब कहा जाता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ इफ़त। इस वक्त मैं चाइना नेशनल आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स म्यूज़ियम में मौजूद हूँ और यहाँ के चीनी गैर मादी सकाफती स्प्लेंडेड कल्चर चीनी मलबूसात की सकाफती नुमाइश का इनेकाद किया जा रहा है। तो आइए मेरे साथ मलबूसात के ज़रिए चीनी तारीख को देखते हैं। इस नुमाइश में मुख्तलिफ अंदाज और रंगों के साथ लिबास और मलबूसात के 228 साइट्स जमा किए गए हैं, जो मुख्तलिफ इतवार और ईदों में चीनी मलबूसात की इश्काल और गैर मामूली सकाफती विरसे की महारतों को जामे तौर पर ज़ाहिर करते हैं। आज चीनी रवायती लिबास यानी हानफू सिर्फ तारीख की बाज़गश्त नहीं रहा बल्कि एक बिल्कुल नए अंदाज में जदीद ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है।
21वीं सदी में ताहिर होते हुए हानफू ने न सिर्फ रवायत के जौहर को बरकरार रखा है बल्कि जदीद डिज़ाइन को भी शामिल करते हुए रवायत और जदीदियत का कामिल इम्तिजाज बन चुका है। ये जदीद स्टाइल के हानफू न सिर्फ हानफू की क्लासिकी खूबसूरती को बरकरार रखते हैं बल्कि फैशन का एहसास भी शामिल करते हैं और जदीद लोगों की तरफ से लिबास में खूबसूरती की तलाश को पूरा करते हैं। बड़े बड़े शहरों में हानफू सिर्फ रवायती तकरीबात तक महदूद नहीं रहा बल्कि फैशन स्ट्रीट में मामूर का नज़ारा बन चुका है। कदीम शहर की सैर करिए हानफू पहनना, हानफू फोटोग्राफी, हानफू मेकअप सियाहत में एक नया रुझान बन गया है। बहुत सी सकाफती और दहली की मसनूआत भी हैं जो हानफू उनासिर को रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जम करती है और उसने अपनी मुनफरद कशिश के साथ फैशन के शौकीन की तवज्जो अपनी तरफ मंजूर करवाई है। हानफू और जदीद सकाफती ब्रांड्स के दरमियान सरहद पार तावन और सकाफती IP के साथ मुश्तरका ब्रांडिंग ने हानफू में एक नई जंग तारी है। ये तावन न सिर्फ हानफू सकाफत के फैलाव को फ़रोग़ देता है बल्कि हानफू को जदीद लोगों के दर्जे ज़िंदगी के करीब भी लाता है। सोशल मीडिया पर हानफू फैशन ब्लॉगर्स की नई पसंद बन चुका है। ब्लॉगर्स ने खूबसूरत तस्वीर और वीडियोस के जरिए हानफू के तनव्वो और फैशन सेंस का मुजाहिरा किया जिसने मुदाहों की बड़ी तादाद की तवज्जो अपनी जानिब मंजूर करवाई। इसके साथ साथ ज़्यादा गैर मुर्गी दोस्तों ने भी हानफू के जरिए चीनी सकाफत को जानना और इससे मोहब्बत की जो चीनी सकाफत को फैलाने का एक अहम जरिया बन चुका है। हानफू सकाफत की मकबूलियत के साथ हानफू फैशन आहिस्ता आहिस्ता एक वसी शोबा बन गया है। हानफू फैशन मैगजीन के उरूज से लेकर फैशन शो में हानफू उनासिर की बार बार नुमाइश तक मुख्तलिफ फैशन डिज़ाइंस में हानफू उनासिर की शमूलियत और इंज़माम तक हानफू अपनी मुनफरद दिलकशी के साथ फैशन के नए रुझान की क़यादत कर रहा है। हानफू फैशन का उरूज न सिर्फ लोगों की सकाफती ज़िंदगी को तक़वियत देता है बल्कि मुतालिका सनत की तरक्की को भी आगे बढ़ा रहा है। डिज़ाइन पैदावार से लेकर फ़रोख्त तक हानफू सनत ने एक बहुत बड़ी सनत चेन तश्कील दी है जिसने माशी तरक्की में नई तहरीक ताहिर की है। हालिया बरसों में हानफू मार्केट का पैमाना मुसलसल फैल रहा है। 2023 में चीन की हानफू मार्केट का पैमाना 13.7 बिलियन युआन तक पहुंचा। हानफू के शौकीन अफराद की तादाद तकरीबन 1 करोड़ तक पहुंची और चीन में हानफू से मुतालिक तकरीबन 6000 कारोबारी इदारे हैं। हानफू की सनत तेजी से तरक्की कर रही है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है और कदीम सकाफत को नए दौर की लहर का सामना है, हानफू एक मज़ीद रंगीन अंदाज से लोगों के दिलो माह में लौट आया है। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNH3.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप देखते रहिए GNN क्योंकि GNN जानता है।